बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं तलाश न्यूज़ नेटवर्क पर प्रोग्राम आवाम की आवाज़ में हूँ आपकी मेज़बान अमारा नाज। आज हम करंट अफेयर पर बात करने जा रहे हैं और मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे सीनियर सहाफ़ी निसार चौधरी साहब। अस्सलाम वालेकुम सर। जैसा कि आपने देखा कि शेख रशीद साहब ने कहा कि वो 40 रोज़ा चिल्ला काट कर आए हैं, तो ये चिल्ला काटने के बाद फ़ौरन बीमार हो जाना और अस्पताल जाना, ये क्या माजरा है? हाँ जी, बहुत शुक्रिया आपका। गुजारिश है कि जैसा कि आपने कहा है कि शेख रशीद साहब साबिक़ एमएनए हैं और साबिक़ वज़ीर दाखिला भी हैं, वो 40 रोज़ा चिल्ला, जैसे कि ख़ुद उन्होंने अपने एक इंटरव्यू में कहा था कि मैं 40 रोज़ा चिल्ला जो है मैंने काटा है और अब जो मेरा मिशन है वो बेगुनाह लोगों को रिहाई है। लेकिन इसी दौरान आपने देखा कि अचानक शेख रशीद साहब को दिल की तकलीफ़ हुई और उनको फिर जो है ना रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में जो है ना वो एडमिट कर दिया गया, जिसमें वो 2 दिन जो है ना वो एडमिट रहे हैं और कल शाम को जो है ना वो उनको वहाँ से डिस्चार्ज कर दिया गया है और उनको डॉक्टरों ने कहा है कि आप मुकम्मल आराम करें और जो मेडिसिन उनको लिख के दी हैं वो आप इस्तेमाल करें। शेख रशीद साहब को मामूली सी अंजाइना की जो थी तकलीफ़ थी वो हो गई थी, जिसमें उनको सीने में दर्द उठा था, जिसकी वजह से उनको अस्पताल का रुख करना पड़ा। लेकिन यहाँ पे मैं आपको ये भी बताता चलूँ कि ये देखें, अल्लाह पाक उनको सेहतयाबी अता फरमाया है अगर वो बीमार हैं तो। लेकिन मुझे नहीं लगता कि शेख साहब जो हैं वो बीमार थे और उनको अस्पताल जाना पड़ा। असल में मामला कुछ और है। मामला क्या है वो मैं आपको थोड़ा सा यहाँ पे बताता जाऊँगा। मामला ये है कि जिस वक्त शेख रशीद साहब को सामने मंजर पे लाया गया और उन्होंने समा टीवी पर मुनीफ फारूक साहब जो एंकर हैं उनके साथ इंटरव्यू का एहतमाम किया गया, तो उसमें कुछ चीज़ें जो थी वो मेरे ख्याल में रह गई थी जो शेख रशीद साहब ने कहनी थी, लेकिन वो नहीं कह सके, जिसकी वजह से दोबारा उनको बुलाया गया और कहा गया कि आपका चिल्ला जो है वो 10 दिन का मज़ीद बढ़ाया जा सकता है। चूँकि 40 दिन आपने काटे हैं, लेकिन अभी चिल्ला जो है मेरे ख्याल में उसके जो असरात हैं और जो मुकल्लात जो आपके कब्ज़े में थे वो नमूदार हो गए हैं, सामने आ गए हैं, लेकिन उसका रिज़ल्ट जो है वो सामने नहीं आया है। इसलिए 10 दिन का चिल्ला जो है ना वो आपको मज़ीद काटना पड़ेगा। जिस वक्त शेख रशीद साहब को पता चला कि 10 दिन का मज़ीद चिल्ला जो है मुझे काटना पड़ेगा, तो उन्होंने बीमारी का बहाना करके रावलपिंडी इंस्टीट्यूट ऑफ कार्डियोलॉजी में लेट गए हैं। लेट कर फिर उन्होंने वहाँ पर अपना इलाज मालजा कराया और अब डॉक्टरों ने तजवीज़ किया है कि शेख साहब जो है उनको मुकम्मल अरेस्ट की ज़रूरत है और वो अरेस्ट करें और जो मेडिसिन उनको दी गई हैं, तजवीज़ की गई हैं, वो उनका इस्तेमाल करें और अल्लाह पाक उनको सेहतयाबी अता फरमाए। सर, आप हमें ये बताएंगे कि मियाँ नवाज शरीफ की हिफाजती ज़मानत में तोसी हो गई है, तो आप क्या समझते हैं कि मियाँ साहब के साथ आइन और कानून के तहत कार्रवाई की जा रही है या नहीं? देखिए, हमारा गुजारिश ये है कि ये तो अब पूरे पाकिस्तान क्या पूरी दुनिया को बावर हो चुका है कि मियाँ साहब के साथ जो सलूक हो रहा है वो शहज़ादों जैसा सलूक हो रहा है। उनके साथ जो मामला हुआ है वो वीआईपी तरीके से उनका इस्तकबाल हुआ है, रेड कार्पेटेड इस्तकबाल आप इसको कह सकते हैं। अब जो आप देख रहे हैं कि वो उसमें अल अज़ीज़िया है, एमन फील्ड है और तोशा खाना है, ये 3-4 केसेस में उनकी जो ज़मानतें हैं वो मज़ीद उनमें तोसी कर दी गई है और शेख उनको जो है मियाँ साहब को जो है ना रिलीफ जो है ना वो मिलना शुरू हो गया है। लेकिन अब इस रिलीफ की वजह से, इन ज़मानतों की वजह से जो हमारे माहिरीन हैं, जो पाकिस्तान की आवाम है, वो बड़ी हैरान है कि ये क्या मामला है। एक आम आदमी के साथ तो इस तरह जो है ना मामलात नहीं होते और एक जो मुल्क के साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म में मियाँ नवाज शरीफ साहब, वो इस 4 साल जिला वतनी की ज़िंदगी जब काट के वापस आए तो इनको इतना जो है, मेरा मतलब है कि प्यार मोहब्बत के साथ पेश आना, ये हमको हमारी समझ से बाहर है। तो गुजारिश ये है कि ये जो जितने भी मामलात हो रहे हैं, मैं समझता हूँ कि ये गैर आइनी हो रहे हैं, गैर अखलाकी हो रहे हैं और ये मामलात जो हैं बिल्कुल नहीं होने चाहिए और हमें कानून और आइन के मुताबिक जो है ना मियाँ नवाज शरीफ साहब के साथ सलूक करना चाहिए। हालांकि मियाँ साहब देखें, अगर चाहते ना तो सीधे जेल चले जाते, जेल जाते दूसरे दिन उनकी ज़मानत हो जानी थी। अगर मामलात जैसा कि हमारे माहिरीन बता रहे हैं या लोग हमें आके बताते हैं कि ये मामलात सारे तय हो चुके हैं और मामलात तय होने के बाद ही मियाँ साहब ने पाक सरज़मीन पर जो है वो कदम रखा है। अगर ये इस तरह, मेरा मतलब है कि मियाँ साहब ना करते, अगर वीआईपी प्रोटोकॉल ना लेते और आते सारे जो उनके साथ सलूक हुआ है, शहज़ादों जैसा सलूक हुआ है, वो ना होता तो आज लोग उंगलियां ना उठाते। उनको चाहिए था कि वो जेल चले जाते, जेल जाने के बाद दूसरे दिन, तीसरे दिन, चौथे दिन उनकी ज़मानत हो जानी थी। उसके बाद वो वहाँ से वो निकलते और आवाम की ज़्यादा हमदर्दियाँ जो समेटते, ना कि जिस तरीके से उन्होंने आके जलसा किया, जलसा करने के बाद उन्होंने अपने ख़ानदान के ऊपर जुल्म जो ज़्यादती उनके सबका दौर में हुई थी उनका को वो गिनवाते रहे हैं कि ये हमारे साथ हो
ہو گیا ہے، جبکہ انہوں نے نہ ہی میرا مطلب ہے کہ کوئی پلان دیا ہے معیشت کو بہتر کرنے کا، نہ ہی انہوں نے کوئی پلان دیا ہے پاکستان کو کس طریقے سے بہتر ٹھیک کر سکتے ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ غیر آئینی اور غیر اخلاقی ہوا ہے. جیسے کہ سر آپ جانتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین جیل میں ہیں اور مسلم لیگ اور پیپل پارٹی آپس میں ناراض ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ عمران خان کے بغیر جو الیکشن ہے وہ صاف اور شفاف طریقے سے ہو سکے گا؟ دیکھیے، ہمارا بڑا اچھا سوال آپ نے کیا ہے کہ عمران خان صاحب پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں وہ اس وقت جیل میں اپنی زندگی بسر کر رہے ہیں، اور ان کے بغیر آپ کو پتہ ہے کہ 90 دن کے اندر اندر آپ کے ملک میں عام انتخابات کا جو ہے نا وہ اعلان ہو چکا ہے. اعلان ڈیٹ ابھی صرف اناؤنس نہیں ہوئی ہے، لیکن انتخابات نے ہونا ہے، 90 دن کے اندر ہی ہونا ہے. آئین کا تقاضا بھی ہے، اور یہ ہماری اس وقت پاکستان کے عوام کی آواز بھی بن چکا ہے کہ جو ہمارے پاکستان کے مسائل ہیں اور عوام جس تیزی کے ساتھ اس کی تنزلی ہو رہی ہے، پاکستان میں جس تیزی کے ساتھ معیشت ہماری گرتی جا رہی ہے، پاکستان میں جس تیزی کے ساتھ مہنگائی میں روز افزوں اضافہ ہوتا جا رہا ہے، ان تمام چیزوں کا جو ہے نا اگر احاطہ کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان میں جو الیکشن ہے وہ ناگزیر ہو چکے ہیں، اور پاکستان میں تمام ان مسائل کا حل جو ہے وہ الیکشن میں ہے. جہاں تک رہی بات آپ کی کہ پاکستان تحریک انصاف کے جو چیئرمین ہیں وہ اس وقت جیل میں ہے، اور ان کے بغیر جو ہے نا الیکشن جو ہے آپ کہتی ہیں کہ منصفانہ اور شفاف ہو سکے گا، تو میں نہیں سمجھتا کہ عمران خان صاحب کے بغیر الیکشن جو ہے نا منصفانہ اور شفاف ہوگا. کیونکہ اس وقت اگر زمینی آپ حقائق کا جائزہ لیں، اگر آپ لوگوں کی رائے کا جائزہ لیں، تو اس وقت پاکستان کی جو اکثریت ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے، ووٹر جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ ہے. اگر دھونس دھاندلی زبردستی نہ کی جائے تو آج بھی اگر آپ الیکشن پاکستان میں کرواتے ہیں تو اس میں پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے بہت بڑی برتری حاصل ہو سکتی ہے. اور میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان تحریک انصاف کے بغیر جو ہے الیکشن ممکن ہے. ان کو رہا کیا جائے، نہ صرف رہا کیا جائے بلکہ ان کی جماعت کو آزادانہ طور پر جو ہے نا اس الیکشن میں حصہ لینے کی اجازت دی جائے. سر میرا اگلا سوال ہے آپ سے کہ پاکستان ورلڈ کپ ٹورنامنٹ سے تو باہر ہو گیا ہے، سابقہ ٹیسٹ میچز میں پاکستانی ٹیم کا مذاق اڑا رہی ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس بارے میں؟ ہمارا دیکھیں بڑا افسوس ہوا ہے ہمیں پاکستانی ٹیم کی افغانستان سے جو شکست ہوئی ہے، اور پورے ٹورنامنٹ میں جو پاکستان ٹیم کی کارکردگی رہی ہے وہ انتہائی مایوس کن رہی ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ نہ ہی ہمارے بیٹسمین کامیابی سے کھیل سکے ہیں، نہ ہی ہمارے بالروں نے کوئی کامیابی حاصل کی ہے، نہ ہی ہماری فیلڈنگ کوئی اتنی اچھی تھی. ہمیں دیکھا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو تین جو ہماری جو چیزیں ہیں، بیٹنگ ہے، بولنگ ہے، فیلڈنگ ہے، اس میں ہمیں شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے، جس کی وجہ سے ہمیں پورے ٹورنامنٹ میں جو ہے نا وہ بڑی ہزیمت کا سامنا اٹھانا پڑا ہے. اور مجھے آج یہاں پہ کہتے ہیں بڑے افسوس کا اظہار میں کہہ رہا ہوں کہ پاکستان ٹیم جو ہے نا وہ اس ٹورنامنٹ سے جو ہے نا وہ باہر ہو چکی ہے، نہ وہ سیمی فائنل کھیلے گی، نہ وہ فائنل کھیل سکتی ہے. اب پاکستان ٹیم جو ہے نا اگر اس کا کوئی پول کا کوئی میچ رہتا ہے تو وہ کھیل کے وہ واپس آ جائے گی. لیکن ان ساری چیزوں کے پیچھے ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ کیا محرکات تھے، کیا وجہ تھی، کیوں ہماری ٹیم جو ہے نا اس طریقے سے اس نے اپنی کارکردگی کو جو ہے نا اچھی طریقے سے امپروو نہیں کیا. اور ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ یہ جو ہماری جو ٹیم کے کپتان ہیں بابر اعظم، اگر ان کے اوپر میرا مطلب ہے کہ کپتانی کا بوجھ ہے تو وہ اتار کے کسی اور کے سر پہ ڈال دیا جائے اور ان کو اس کپتانی سے آزاد کیا جائے تاکہ وہ کھل کے کھیل سکیں. اس پورے ٹورنامنٹ میں بابر اعظم کی کارکردگی انتہائی مایوس کن رہی ہے. اس کے علاوہ جو ہمارے دوسرے تیسرے بیٹسمین ہیں عبداللہ ہیں، ان کی کارکردگی نسبتاً کچھ بہتر رہی ہے. انہوں نے ایک ٹورنامنٹ میں آپ کے سامنے سینچری بھی کی ہے، اور باقی کوئی بھی بیٹسمین جو ہمارا اس طرح کامیابی کے ساتھ نہیں چل سکا جس طریقے سے اس کے چلنا چاہیے تھا. اور مجھے انتہائی افسوس ہے کہ ہمیں آج یہ پوری قوم جو ہے نا وہ بڑی مایوس ہے، اور پوری قوم کو بڑا افسردہ ہے قوم کہ پاکستان ٹیم کی کارکردگی جو ہے نا وہ بڑی مایوس کن رہی ہے. ناظرین، آپ نے دیکھا کہ نثار چودھری صاحب نے ہمیں بتایا کہ شیخ رشید صاحب کا جو چلہ ہے وہ 40 دن سے 50 دن پر جانے لگا ہے، اور نواز شریف صاحب کے ساتھ تو شہزادوں والا سلوک ہو رہا ہے کہ قانون اور آئین کے تحت کوئی بھی فیصلہ ان کا نہیں ہو رہا، اور عمران خان کے بغیر تو الیکشن صاف اور شفاف ہو ہی نہیں سکتے. تو جی ہم نثار چودھری صاحب کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنے قیمتی وقت سے وقت نکالا اور ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف لائے اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کیا ہمارے ساتھ. اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوتا جاتا ہے. اللہ حافظ.